بھی نہیں की। हम फेल के बारे में ही सारा कुछ पढ़ेंगे, फेल है क्या, फेल की पहचान कैसे होती है, और फेल कितनी तरह का होता है। फेल उस लफ्ज को कहते हैं जिससे कोई काम का होना या काम का करना मालूम होता है। मिसाल के तौर पे फतहा, खोला, या उसने खोला। नस्वारा, उसने मदद की। दौराबा, उसने मारा। समीआ, उसने सुना। हसीबा, उसने गुमान किया। दाऊफा, वो कमजोर हुआ। फेल हरूफ के लिहाज से तीन हरफी होते हैं। ये कौन सा फेल है? ये फेल हाँ माजी जी। है। फेल माजी है। अगर हम देखें कि गिनती के चंद अफाल होंगे जो चार हरफी होंगे या पांच हरफी होंगे, ये हमने देख लिया कि मैक्सिमम 99% जो होते हैं अफाल, उनका मादा तीन हर्फ के ऊपर ही मुश्तमिल होता है। बहुत कम गिनती के चंद, जैसे हमने कल के लेसन में पढ़ा था ना, जालाम जालाम, बहुत कम का जी। चार और उससे भी कम का पांच पे होता है। तो बेसिक हमने फोकस किसके ऊपर करना है? उन तीन हरफी मादों के ऊपर फोकस करना है हमने, जो कि बहुत ज्यादा है, 99% है कुरान में। तीन हरफी फेल के पहले हर्फ को जब हम बोलेंगे या जब हम उससे बात करेंगे तो हम उसको फा कलमा कहेंगे। जो तीन हरफी मादे का पहला हर्फ होगा उसको फा कलमा कहा जाएगा। जब भी हम पूछेंगे या बात करेंगे या कोई काम करेंगे वर्क के ऊपर, इसके ऊपर, फेल के ऊपर, तो हम कहेंगे फा कलमे की हरकत, या फिर दरमियान वाला जो है वो आइन कलमे की हरकत, और जो तीसरी हरकत है वो लाम कलमे की हरकत। ये सारा कुछ बना के फा आला एक पैटर्न बना दिया गया। पहला कलमा फा है, दूसरा आइन है, तीसरा लाम है। अब इस फाआला पैटर्न की जगह पे हम इन तमाम हरूफ को रख सकते हैं। जैसे समिआ, इसमें सीन जो है वो फा कलमा है। आइन जो है वो आइन कलमा ही की जगह पे आ रहा है, और आइन दूसरा मीम के जगह पे आइन आ रहा है, और आइन की जगह पे लाम आ रहा है। तो ये एक पैटर्न हो गया। हर हर्फ को हम इस पैटर्न पर रखेंगे। दराबा, बाद कलमा जो है वो फा कलमा की जगह है। रा जो है वो आइन कलमा की जगह पे है, और लाम जो है वो बा कलमे की जगह पे आ गया। तो फा आला के पैटर्न पे दराबा। अगर कोई चेंजेस होती हैं बा तो वो आइन कलमे की जगह पे उसकी जगह नहीं आएगा, लाम की जगह बा। बा आ जाएगा। लाम कलमे की जगह ठीक पे है। बा आ रहा है ना। तो बा। ये पैटर्न जो है ये हर हर्फ के ऊपर अप्लाई होगा। हम्म। अगर वो तीन मादे पे है, उसका मादा तीन हर्फ के ऊपर मुश्तमिल है, जो कि 99 पॉइंट से भी ज्यादा है। इतनी ज्यादा इनकी मिकदार है, यानी कुरान के आप अगर देख लेंगे तो 99.9 से भी ज्यादा सह हरफी मादे के ऊपर मुश्तमिल है। तो ये सह हरफी मादे को अगर हम अच्छी तरह देख लें तो वो हमें चार कलमे वाले या पांच कलमे वाले जो शाजो नादिर हैं, वो फिर उनको हम याद भी कर सकते हैं। बेसिक हमने समझना क्या है कि फा कलमा क्या है, आइन कलमा क्या है, और लाम कलमा क्या है। ये फाला एक डाई है जिसपे हम हर तीन हरफी मादे के हरूफ को रख सकते हैं। फेल माजी, जमाने के लिहाज से तो हम जानते हैं फेल दो तरह के हैं। एक माजी है जिसमें गुजरे हुए वक्त में कोई भी काम हुआ है, और दूसरा जो है फेल मुजारे है। यानी अरबी में दो ही जमाने पाए जाते हैं, इसमें हाल भी होगा और इसमें मुस्तकबिल भी होगा। ये दोनों जमाने एक साथ पाए जाएंगे। यानी माजी में अगर फतहा, उसने खोला है, इसका तर्जुमा देता है, या उसने खोला। अब माजी में किसी भी वक्त पे खोला है, या करीब हो या बाईद हो, काम हो चुका है। लेकिन मुजारे में जब ये आएगा यफ्ताहु, वो खोलता है हाल के जमाने में, या वो खोलेगा फ्यूचर के जमाने में। ये दो जमाने मुजारे कहलाएंगे। माजी में नफरा, उसने मदद की। अब मदद कर चुका है वो, या बईद में या करीब में, काम हो चुका है। यंसुरु, वो मदद करता है या करेगा, या तो करता है हाल में या फिर करेगा फ्यूचर में। तो हमें ये अंदाजा हो गया कि अरबी में जमाने दो ही हैं। एक है फेल माजी जिसमें काम मुकम्मल हो चुका है और अब मजीद काम नहीं हो रहा, और दूसरा जो जमाना है वो हाल भी और मुस्तकबिल भी, दोनों जमानों को जाहिर कर रहा है। हर वो फेल जो मौजूद है वो हाल में हो रहा होगा। मुस्तकबिल के लिए आप सब जानते हैं कुछ हरूफ ऐसे हैं जो किसी फेल मुजारे को मुस्तकबिल के मानों में ले जाते हैं। उससे हमें पता चल जाएगा कि ये मुस्तकबिल
के मायने में आ रहा है। बराबा को अगर हम देखेंगे यदरिबु बन जाएगा मुजारे में। समीआ जो है वो यस्माउ, हसीबा यहसिबु, और दौफा यदउफु। ये सारे अफाल के माजी और मुजारे की हरकत, जेर, जबर, पेश और जज्म, ये चार हरकत होती हैं टोटल जो होती है ना किसी भी फेल के ऊपर। जबर होगा, जेर होगी, पेश होगा, और जज्म भी पाई जाती है। जैसे आप देख रहे हैं मुजारे में आपको सीन कलमा जो है यहाँ पे, द्वाद कलमा, हा कलमा, और ये वाला द्वाद भी, ये सारे जो हैं ये साकिन नजर आ रहे हैं, जज्म की हालत में है। तो ये तमाम जो हैं, ये जो पहले छह बाब हैं वो इसी पैटर्न के ऊपर आते हैं। दरबा यदरिबु, समिआ यस्माउ, हसीबा यहसिबु, और दाउफा यदउफु। इन्हीं की आसानी की वजह से इनके जो अबवाब है ना, उनको पहचानने में भी आसानी होती है। हमें पता चल जाएगा कि अगर फतहा के पैटर्न पे कोई भी हर्फ आ रहा है जो बाप फा से है, तो उसका मुजारे लाजमी तौर पर जो आइन कलमा है वो जबर के साथ बनेगा, यफ्ताहु बनेगा। हम इसको यफ्तिहु नहीं बना सकते। उसकी वजह क्या होगी, ये फा बाप से आ रहा है तो लाजमी तौर पर इसका आइन कलमा जबर वाला होगा। ये हम पहले भी ग्रामर की क्लास में देख चुके थे। आज हम इस चीज को दोहराएंगे नहीं, हम सिर्फ ये देखेंगे कि लुगत में माजी के साथ मुजारे के बाब का वजन मौजूद होता है। ये तमाम चीजें जो होती हैं ना, ये हमें लुगत से पता चलती हैं, यानी डिक्शनरी बताती है कि कौन सा हर्फ कौन से बाब से आ रहा है। अगर उस बाब का हमें पता चल जाए तो लाजमी तौर पर फिर हम बड़ी आसानी से उस माजी का मुजारे बना लेंगे, क्योंकि पैटर्न हमें दे दिए गए हैं, बता दिया हमें गया है कि किस तरीके से इसको चेंज करना है। जैसे हम देखते हैं कि फेल माजी के तीन औजान हैं, फेल माजी के तीन औजान हैं, इसी तरीके से फेल मुजारे के भी तीन औजान हैं, जिसमें सिर्फ आइन कलमे की हरकत चेंज होती है। और उसके बाद या जो फा कलमा और लाम कलमा वो अपने वजन के ऊपर ही रहते हैं। ये औजान अगर हम याद कर लेंगे तो हमें जरूरत नहीं पड़ेगी कि हम परेशान होंगे। माजी अगर हमारे पास मौजूद है, बाप का हमें पता है, तो हम मुजारे का खुद पता चला लेंगे। अब हम इसको थोड़ा सा देखते हैं कैसे। मिसाल देख लीजिए, यफआलू, ये एक वजन है मुजारे का। फाला के साथ जो मुजारे का वजन बनता है वो यफआलू बनता है, आइन कलमा जबर वाला। अगर हम मुजारे के वजन को यफआलू देखते हैं तो ये फाला का वजन है। अगर हम इसके आइन कलमे की हरकत को चेंज देखते हैं, जिस तरह माजी में पहले और आखिरी हर्फ के ऊपर जबर होना जरूरी है, दरमियान की हरकत चेंज भी हो सकती है, वो फाइला भी आ सकती है। तो जब दरमियान की हरकत फाइला पे आएगी तो मुजारे की हरकत क्या बन जाएगी, यफईलू, यफईलू। इसके भी आइन कलमे की हरकत चेंज हो सकती है। ये जबर के साथ जेर वाला भी आ सकता है, पैटर्न वही है। ये जेर वाला भी आ सकता है, इसमें आपको मजहूल या इसका कोई टेंशन नहीं होगी। इसी तरीके से अगर फेल माजी का जो वजन है वो फाउला पे आ जाए, यानी आइन कलमे के ऊपर पेश आ जाए, जो कि हम जानते हैं कि आइन कलमे की हरकत चेंज हो सकती है, जबर भी हो सकती है, जेर भी हो सकती है, पेश भी हो सकती है। तो मुजारे में भी सेम आइन कलमा जो है वो पेश वाला हो सकता है। जैसे यफउलू, ये एक ही मतलब आप देखिए अगर, तो ये सारे मारूफ के पैटर्न ही हैं। यफआलू, यफईलू और यफउलू, ये तीनों फेल मुजारे के पैटर्न जो हैं ये मारूफ के हैं। ये एक वजन के ऊपर ही हैं। जो फाला का वजन था वो फाइला भी हो सकता था, वो फाउला भी हो सकता था। तो सेम मुजारे का भी यफआलू भी हो सकता है, यफईलू भी हो सकता है, और यफउलू भी हो सकता है। यहाँ पे हम तमाम औजान को देखेंगे और फिर उसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस भी करेंगे, किस तरीके से फेल माजी के औजान चेंज हों। तो फिर हम फेल मुजारे के भी औजान को चेंज देखेंगे। और बाज औकात ऐसा होगा कि जो माजी के वजन के ऊपर हरकत आ रही होगी, मिसाल के तौर पर नसरा, यंसुरु। अब आप देख रहे हैं स्वाद कलमे के ऊपर फेल माजी में तो जबर आ गया, लेकिन मुजारे में उसके पेश हो गया।
تو اس لیے ان اوزان کو یاد کرنے کی ضرورت ہوگی. تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو گروپ میں بھی بھیج دوں گی یاد کرنے کے لیے. آج ہم دیکھتے ہیں فعل ماضی کے جو صیغے ہیں ان کے مختلف اوزان سے پریکٹس کرتے ہیں. پہلے فعل ماضی سے کریں گے، پھر انشاءاللہ تعالیٰ فعل مضارع سے بھی کریں گے. فعل ماضی 3 حرفی مادے کے اوپر مشتمل جو اوزان ہوں گے، اس میں تینوں کے اوپر زبر بھی ہو سکتا ہے، تینوں کے اوپر جو ہے وہ زبر کے ساتھ ساتھ جو حرکت چینج ہوگی وہ صرف آئین کلمے کی ہوگی. دیکھیے آئین کلمہ زبر والا بھی ہو سکتا ہے، آئین کلمہ زیر والا بھی ہو سکتا ہے، اور آئین کلمہ پیش والا بھی ہو سکتا ہے. اس سے ماضی کی گردان میں فرق کوئی نہیں پڑے گا، نہ ہی ان کے معنوں میں فرق پڑے گا. یہ وزن کا ایک پیٹرن ہوگا. اب ہم یہاں پہ فعل ماضی کی گردان جو دیکھ رہے ہیں وہ آئین پیش کلمے پہ پیش کے ساتھ دیکھ رہے ہیں. اسی طرح یہاں پہ آئین کلمہ زیر کے ساتھ آ رہا ہے، اور یہاں پر آئین کلمہ زبر کے ساتھ آ رہا ہے. تو ایک گردان اگر آپ یاد کر لینا تو آپ اس سے بہت تقریباً فعل ماضی کی تمام صیغوں کی گردان بنا سکتے ہیں. اس کی پریکٹس کے لیے میں آپ کو حروف دیتی ہوں، آپ لوگوں نے ان حروف کے ساتھ اس کی پریکٹس کرنی ہے پوری گردان کی. آپ کا ٹاسک بھی یہی ہے اس ویک کا کہ آپ نے ماضی مضارع کی گردانیں یاد کرنی ہے. ہم پریکٹس کے لیے اوزان دیکھتے ہیں. ہمارے پاس ایک گردان ہے فعل ماضی. فعل ماضی کی تمام صیغوں کو آپ اس چارٹ کے ذریعے پہچان کر سکتے ہیں کہ غائب کے 2 صیغے ہوتے ہیں شروع کے، 3 پہلے مذکر ہوں گے، پھر 3 بعد والے مؤنث ہوں گے. اسی طرح حاضر میں 3 پہلے مذکر والے ہوں گے اور 3 بعد والے مؤنث کے ہوں گے. جبکہ متکلم مذکر اور مؤنث دونوں کے لیے ایک ہی طرح کے صیغے لائے جاتے ہیں. تو وزن میں آپ کو دیتی ہوں اور پریکٹس کرنی ہے. خدیجہ آپ شروع کیجئے. سب سے پہلے آپ کو ایک وزن جی دیا میم. گیا فعل ماضی کا خاتمہ، اس نے مہر لگائی. جی میم، اسی کی کرنی ہے، یہ فعل اسی ماضی کی کی ہی کیجیے. نا؟ ہاں جی اسی جی کی. ٹھیک ہے. مذکر غائب ختمہ، مثنیٰ مذکر غائب ختمہ، اب آپ اس اور طرح جمع. جلدی جلدی کیجیے. ختمہ، ختمہ، ختمو، باجی میں کر کے ختمت. دکھاؤں؟ ہاں ٹھیک ہے. جلدی جلدی باجی سے، میں کروں؟ تاکہ یہ رٹا باجی جو میں لگے کروں گا تو نا یہ. مجھے یہ ٹیبلز کی طرح آتی ہیں باجی. میں سناؤں آپ کو؟ جی آپ سنا دیجیے سائدہ. باجی ختمہ، ختمہ، ختمو، ختمہ او، ختم، ختمت، ختماتا، ختمنا، اور پھر ختم، ختم تا، ختم تما، ختم تم، ختم تی، ختم تما، ختم تننا، ختم تو، ختمنا. ٹھیک ہے ماشاء اللہ، بارک اللہ فیک. آپ نے ایک چیز نوٹ کی، 6 کلم جب ہم چھٹے صیغے پہ پہنچتے ہیں فعلنا، تو یہاں جو لام کلمہ آ رہا تھا نا جو پہلے 5 صیغوں میں متحرک تھا، پھر وہ ساکن ہو گیا. جی تو یہ چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ کہیں پر بھی گردان میں جو چینج پیدا ہوتا ہے نا وہ اس چھٹے صیغے میں پیدا ہوتا ہے جو غائب ہے مونس کا صیغہ. یہاں پہ آ کے گردان میں چینج پیدا ہوتا ہے. کون سا صیغہ چینج پیدا کرتا ہے؟ اس کے بعد یہ ساکن ہوگا، یہاں لام کلمہ ساکن ہوگا، اور پھر اینڈ تک ساکن ہی رہے گا جو کہ پہلے متحرک تھا. فعلا، فعلا، یہاں پہ سب پہ لام کلمہ حرکت والا ہے. لیکن چھٹے صیغے میں پہنچ کے لام کلمہ ساکن ہو گیا، اور پھر 14ویں صیغے تک وہ ساکن ہی رہا. جی تو میم. یہ چینج ہم نے ذہن میں رکھنا ہے. ٹھیک ہے جی خدیجہ آپ کیجئے پریکٹس. بارک اللہ فیک ساجدہ. میں آپ کو میم دوسرا ختم میں ہوگی. نہیں میں آپ کو دوسرا جی دیتی ہوں. آپ نے زبر والا ہی کرنا ہے. میں آپ کو ہر ایک کو الگ الگ اس کا دوں گی، اور اسی طریقے سے اس نے جلدی جلدی بولنا ہے. آپ نے بولنا ہے ٹھیک. تارا کا، اس نے ترک کیا، چھوڑ دیا. ترکا، ترکا، ترکو، ترکات، ترکت، ترکاتا، ترکت. ترکت، ترکاتا، ترکنا، ترکتا، ترکتما، ترکتم، ترکتی، ترکتما، ترکتنا، نہیں، ترکنا، تننا، تننا، ترک ترکتنا تننا، یاد، ترکتنا، ترکتو، ترکتنا، ترکنا. ترکنا. جی ہاں ترکتنا یہ یاد ہے. تننا جو ہے نا ترکنا. یہ تا اضافی ہے نا، ضمائر ساتھ جڑے ہوئے ہیں. جی یہ اس کا جی اپنا نہیں ہے، روٹ ورڈ کا نہیں ہے.
نہیں ہے ہے ना? جی، ٹھیک ہے. हाँ ठीक. ترکنا، ठीक है. ترکتنا اور اس کا ترکنا، ٹھیک ہے میم. माशाल्लाह बारक अल्लाह फीक. आयशा आप कीजिए खलका. خلق، خلقا، خلقوا، خلقت، خلقتا، خلقنا، खलकता خلقتا، खलकता खलकता. خلق، خلقتا، خلقنا، خلقتا، خلقتما، خلقتم، خلقتی، خلقتما، خلقتن، خلقتو، خلقنا. माशाल्लाह बारक अल्लाह خلق. फीक. नेक्स्ट कौन है? जाला से करे. मैं करूँ میں मैम? کروں، میں کروں عائشہ. जी ये आयशा बारी बारी. बहुत सारे सीगे हैं, जल्दी जल्दी कीजिए, फिर रिपीट भी करेंगे इसको ताकि ये जुबान के ऊपर चढ़ जाए. जी आयशा. جی جی. جعل، جعل، جعلوا، جعلت، جعلتا، जालत जालत. جعلت، جی جعلت، جعلتا، جعلنا، جعلتا، جعلتما، جعلتم، جعلتی، جعلتما، جعلتن، جعلتو، جعلنا. माशाल्लाह बारक अल्लाह फीक. जी सफिया جی جی. आप कीजिए आबादा. عبدا، عبدا، عبدو، عبدت، عبدتا، عبدنا، عبدت، عبدتما، عبدتم، عبدتی، عبدتما، عبدتن، عبدت، عبدنا. माशाल्लाह बारक अल्लाह फीक. नेक्स्ट कौन है? میں जी कसाबा मुना जी. جی کسبا، کسبا، کسبو، کسبلت، कसाबत کسبلتا، कसाबत کسبت، کسبتا، کسبلنا، کسب، कसबना. کسبنا، کسبنا، کسبتو، کسبتا، کسبتما، کسبتم، کسبتی، کسبتما، کسبتنا. یہی ہوئے گا نا؟ ठीक ठीक. کسبتنا، کسبتو، کسبنا. माशाल्लाह बारक अल्लाह फीक. नेक्स्ट कौन है? میں ठीक है आप कीजिए फतहा. فتح، فتح، فتحو، فتح، फतहत. فتحت، فتح، فتحت، हाँ फतहता. فتحتا، فتحنا، فتحتا، فتحتما، فتحتم، فتحتی، فتحتما، فتحتن، فتحتو، فتحنا. माशाल्लाह बारक अल्लाह फीक. नेक्स्ट कौन है? अच्छा सबका हो गया, रिपीट शुरू कर देते हैं. साजिदा आप कीजिए. जी बच्चे. अब आपने चूंकि जबर वाले एक एक सीगा सबने कर लिया है, लिहाजा अब आप कीजिए आलिमा. आलिमा, ठीक है. एक मिनट बच्ची. आलिम, आ, आलिमा, ठीक है. आलिमा, आलिमिला, ना आमिला, ना ना. आलिमा अच्छा आलिमा आलिमू. बाजी, एक मिनट, एक मिनट. आपको आलिमा स्क्रीन मैंने शेयर हो ठीक रही है है? लगा. आलिमा, हाँ जी ठीक है. ہاں جی बाजी, आलिमा, आलिमा, आलिमू. आलिमा. नहीं आइन नहीं बोलना, ये तो फाइला का आइन है. आपने सिर्फ हाँ आलिमा, आलिमा, ठीक है, बस उन तीन को ठीक है, देखना है ना. आलिमा ठीक है. आलिमा. आलिमा, आलिमिल, आलिमा, आली, आली, आलिमू, हम्म. आलिमत, आलिमिता, आलिमिलना, आलिमना आलिम, आलिमना. हाँ ठीक है. आलिम, आलिमा, आलिमिता, आलिमितुमा, आलिमतुन्ना, अलिमती, अलिमतुमा, अलिमतुन्ना, अलिमतु, अलिमना. बड़ी वो हाँ मुंह पे चढ़ा हुआ नहीं है. ठीक देखिए ना, आलिमा आलिमा आलिमू आलिमत आलिमता आलिमना. हाँ आलिमता हाँ हाँ आलिमतुमा आलिमतुम आलिमती आलिमतुमा आलिमतुन्ना हाँ. आलिमतु आलिमना. हाँ बड़ी वो फाइला और ना दारिबा के साथ, ये दो जो होते हैं ना, ये मुझे ज्यादा अच्छे आते हैं. वो हाँ दाराबा, दाराबा, हाँ तो दाराबा, वो ये बचपन से याद किया हो ना. हाँ. अब ये हर फर्क कोई भी नहीं होगा. समिया को कीजिए खदीजा. समिया. جی میم. سمع، سمع، سمعو، سمعت، سمعت، समियाता. سمعتا، سمعتا،
سمی سمینا سمینا، سمیعت سمیعتما سمیعتا، سمیعتا، سمیعتما، سمیعتا سمیعتما سمیعتم سمیعتی سمیعتما سمیعتن سمیعتو سمیعنا. ٹھیک ہے، ماشاء اللہ، بارک اللہ فیک. اچھا جی، آپ نیکسٹ کون ہے؟ حسیبہ سے میں کیجئے، حسیبہ. میں کر لوں. جی آپ کیجئے. حسیبہ حسیبہ حسبو حسبت حسبتا حسبنا حسبتا حسبتما حسبتم حسبتی حسبتما حسبتن حسبتو حسبنا. ہاں ماشاء اللہ، بارک اللہ فیک. نیکسٹ کون کرے گا؟ جی میم عائشہ. رقیبہ. رقیبہ رقیبہ رقیبو رقیبت رقیبہ رقیبانا رقیبنا. رقیباتا، رقیباتا. رقیباتا رقیبنا ٹھیک. رقیبتا رقیبتما رقیبتم رقیبتی رقیبتما رقیبتن رقیبت رقیبتو رقیبنا. ہاں ماشاء اللہ، بارک اللہ فیک. حروف کوئی اتنی زیادہ وہ ڈسٹربنس نہیں کرتے، بس ایک دفعہ زبان پہ چڑھ جائے نا یہ والی گردان، تو پھر کوئی بھی آپ کے پاس حرف آ جائے گا، آپ اس کی گردان بنا لیں گے. نیکسٹ کون ہے؟ جی میں کروں. جی آپ کیجئے منا جی. کذیبہ. جی قریبا کذیبہ، کذیبہ، کاف کاذبہ لال با، اس نے کاذبہ. جھوٹ بولا. جی کاذبہ کاذبہ کاذبو کاذب کاذباتی کاذبت کاذباتا کاذب کاذبن کذبنا. کاذبنا فعلنا کاذبنا. آگے مذکر کا ہے نا. کاذبتا کاذبتما کاذبتم کاذبتی کاذبتما کاذبتن کاذبتو کاذبنا. ماشاء اللہ، بارک اللہ جی فیک. ٹھیک ہے. اس پیٹرن کو نا آپ اپنے دماغ میں بٹھا لیں، ایسا کہ آپ کی آنکھیں بند بھی ہوں نا تو یہ جی پورا آپ کی آنکھوں کے سامنے ہوں. جب کہیں پر آپ پریکٹس دیکھیں، بہت زیادہ چاہیے. ہاں آپ نے اس کو پریکٹس سے آ جاتا ہے، مشکل نہیں ہوتی. ایک دفعہ اگر یہ آپ کے ذہن میں بیٹھ گیا تو آپ نے اس ایک گردان کے پیٹرن پہ 100 گردانے بنا سکتے ہیں. اور صرف فعل ماضی کی نہیں، فعل امر کی گردان بنا لیں گے، فعل نہیں کی بنا لیں گے، شرطیہ کی بنا لیں گے. کوئی بھی گردان اس پیٹرن کے اوپر آپ ڈالیں گے. اگر ہم اس کے آگے لا لگا دیں، لا فاعلہ لا فاعلہ لا فاعلو، گردان الگ نام کی بن جائے گی، لیکن پیٹرن یہی رہے گا پورا، اسی جی پیٹرن کے اوپر آئے گا. نیکسٹ کون ہے؟ جی میں کر لوں. جی خراجہ، خریجہ. خریجہ خریجہ خریجو خریجت خریجتا خریجنا خریجتا خریجتما خریجتم خریجتی خریجتما خریجتن خریجتو خریجنا. ماشاء اللہ، بارک اللہ فیک. اگر پیٹرن کو چینج کر دیں، درمیان میں پیش لے کر آ جائیں، تو ہم پیٹرن میں کوئی فرق پڑ رہا ہے؟ بالکل بھی نہیں پڑ رہا ہے، صرف آئین کلمہ کی حرکت چینج ہو رہی ہے. مثال کے طور پہ کون کرے گا؟ کروما. میں جس کروں میں. جس نے نہیں کی، ریپیٹ پہ نہیں کی ابھی. صفیہ، صفیہ نے لیو کر دیا ہے. نہیں جی میم جی ہوں. جی آپ کیجئے. کروبا. کروبا کروبا کروبو کروبو ہوں. کروبت کروبتا کروبنا کروبتا کروبتما کروبتن کربتم. کروبتی کروبتم کروبتی کروبتما کروبتن کروبتو کروبنا. ماشاء اللہ، بارک اللہ فیک. اچھا، اور نیکسٹ کون ہے جس نے نہیں کیا ابھی تک دوبارہ؟ میں نے نہیں کیا. میم میں ٹھیک نے ہے. تو ایک بار جی میں نے بھی نہیں کیا. السلام علیکم. ایک ہی بار کیا. وعلیکم السلام. میں اسی لیے پوچھ رہی تھی کیونکہ میں اسکرین شیئر کرتی ہوں نا، پھر مجھے معلوم نہیں ہوتا کہ کون کون ہے. ٹھیک ہے یاسمین جی، آپ نے تو پہلے والا بھی نہیں کیا، آپ پہلے وہ کیجئے، یہ والی گردان سے کیجئے. ٹھیک ہے، آپ کو میں فیل دیتی ہوں. آپ نے شاید تھوڑا لیٹ جوائن کیا ہوگا، اس لیے مجھے اندازہ نہیں ہوا کہ آپ کلاس میں ہیں. آپ فیل لیجئے.
रफा। मेरी आवाज आ रही? फाला की करूँ मैं? रफा। फाला रफा को इस पैटर्न पे रखिए। अब मैं रफा रफा। किसी का माइक ये ऑन है? फातिमा जी अपना का माइक जरा बंद कीजिए। फातिमा जी रफा का आ माइक चाहिए। रफा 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 आ रफा आ रफा रफा वफालू रफा रफात। अलत रफात। रफाअत रफाअता रफाअन रफाना। रफा रफाना। रफा रफा रफाता रफातुमा रफातुम रफाती रफातुमा रफातुन्ना रफाना रफाना रफम रफातु। रफाना। रफाना। ठीक है, यास्मीन जी आप ही कीजिए दूसरी वाली गर्दान भी। फाइला के पैटर्न पे आप रखिए खरीजा। खारिजा खारिजा खारिजू खारिता खारिता खारिजत। खारिजना खारिजत। खारिजत खारिजना खारिज खारिजाता। खारिजना खारिजना खारिता खारितुमा खारितुम खारिती खारितुमा खारितुन्ना खारितु खारिजना। ठीक है, माशाल्लाह, बारकल्ला फीक। अच्छा, ये वाले सीगों को आपने देखना है, ठीक है। फाइलत। फाला, फाला, फालू, फालत, यहाँ पे आएगा ना, तो सेम उसी तरह फाइला, फाइला, फाइलू, फाइलत। ठीक है, माशाल्लाह, बारिकिल्ला फीक। एक और कर लीजिए, अच्छा आप ही मैडम, एक कीजिए। था ये जो गिनती में लिखा हुआ है, आप जैसे नोट पे आपने कहा कि लाइन से भी पढ़े, ये जी, बीच में 14 दरमियान में क्यों आया तरतीब में, अगर 1 2 3 पढ़े हम ये तो? वाला, ये वाला, जी क्योंकि ये मुजक्कर और मोनस दोनों के लिए, मुसन्ना के लिए भी अगर आएगा तो फाइल ना ही आएगा, और जमा के लिए भी फाइल ना ही आएगा। इसलिए इसको अच्छा इसके खाने में आप में डिवाइड नहीं ना हुआ है। इसका मतलब ये है कि इन जी दोनों की जगह पे ये फाइल ना ही आता है। अच्छा हाँ, अगर हम इसको दो करके पढ़ ले, जैसे फाइल टू फाइल ना, फाइल ना, फाइल ना दोनों जगह पर आता है। मुसन्ना के लिए भी फाइल ना, और जमा के लिए भी फाइल ना, और ये मुन्नस के लिए भी यही होता है, मुजक्कर के लिए भी यही होता है। मैम मैंने भी नहीं किया हुआ, मैंने पिछली भी क्लास नहीं तो अटेंड। हदीस ये डबल जेर पेश हर के साथ उसमें आए करेंगे, होंगे कलमे तरीका की यही हरकत होगा चेंज ना, होगी। जी, फेल मुजारे की। फिल मुजारे की इसके बाद। हाँ, फेल मुजारे की जो है इसकी यही तरतीब है, कोई भी लफ्ज हो। बिल्कुल, फेल माजी की। ये फेल माजी अगरदान, फेल माजी फाइला हो, फाला हो या फाउला हो, पैटर्न चेंज नहीं होगा, सब कुछ यही ये रहेगा। फेल माजी है या फेल मुजारे है मैडम? नहीं, ये देखिए ना, गर्दान फेल माजी, ये माजी की है। आप देखिए 3 हर्फ है ना, पहले पे जबर है, दूसरे पे जबर है, तो ये तो फेल माजी की अलामत है। अच्छा, तो अगर आपने हमें तो फेल मुजारे की करवाई थी दूसरी को। आज मैंने प्रैक्टिस में कहा था कि पहले हम फेल माजी की प्रैक्टिस करेंगे, फिर फेल मुजारे की करेंगे, ताकि फेल माजी की हमने प्रैक्टिस नहीं किया अभी तक, हाँ ताकि ये भी सबको हो जाए। अगर ये फेल मुजारे का सीगा होता तो इसके शुरू में ही हमजा, ता, या, नून, इन चारों में से कोई ना कोई लगा होता ना, जी। इसलिए ये फेल माजी है। जी, फातिमा आइए आप कीजिए। मैम मैं कह रही हूँ मैंने भी नहीं किया था, मैं पिछली क्लास में, थोड़ा सा गाइड भी करेंगी। मुझे समझ नहीं आई आपने क्या कहा है। मेरी आवाज नहीं आ रही? अच्छा मैडम, ये जो आपने गुरदान फेल और मुजारे की लिखी थी, उसका यानी आखिर में पेश आते हैं और शुरू में जबर और जी इस तरह जी आता है जी, ना, हाँ या जी, इसके फालू बाद जैसा, या या फालू फालू होगा, वो, बिल्कुल। वो भी अभी हम या इंशाल्लाह फालू ताला या इसके बाद उसको ही फालान या देखेंगे। फालूना। जी, इसके बाद उसी की बारी आएगी। अच्छा, वो मुजारे ये माजी है। माजी है जी।
आप ठीक है। एक चीज तो और मैं अच्छा खदीज मैं तो आपके उस पे कागज प्रिंट करके बिस्तरे में रखा हुआ है, जिसको उठती हूँ बैठती हूँ सारा दिन ही पढ़ती हूँ। अल्लाह ताला आपको अजर भी इसका अता बड़ी फरमाएगा मुश्किलों इंशाल्लाह से ताला। याद किए कुछ सब। ठीक है फातिमा, आप पूछिए, आप क्या कह रही थी? फातिमा नहीं मैम, मैं कह रही थी जकिया। जी जकिया। मैंने कहा मैम मैंने पिछली क्लास भी नहीं अटेंड की थी मैं, तो अभी कुछ थोड़ा सा मुझे पिछले वाला भी गाइड करेंगी, लेकिन इसमें अभी जो मुझे पूछ रही है वो मुझसे भी पूछ लें। पहले आप ये कर गर्दा लीजिए, पिछले वाली चीज को आप जरा ना इस क्लास की रिकॉर्डिंग को देख लीजिएगा, मैं इसको डालूंगी यूट्यूब पे, तो पिछली क्लास को मैंने पहले जो क्लास भाई शुरू कहाँ की है उसी को रिपीट। फातिमा इसका जी का माइक जो है रिपीट करती है, वो ऑन कर लेती हैं। मैम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी फातिमा। जी जो यास्मीन जी पूछ रही थी ना, मैं भी यही पूछना चाह रही थी, फिर मुझे अपने